वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। पहले पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ वेनेजुएला की नायब सदर ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के वसाइल पर गौर किया गया। कतर की वजारती कौंसिल ने फैसला किया है कि कोरोना के पेश नजर लगाई गई पाबंदियों में जुमा 18 जून से मजीद नरमी की जाएगी। दोहा में होने वाले अरब वज़राए ख़ारजा के इजलास के नताइज का खलीजी मुल्कों की जानिब से खैर मक़दम किया जा रहा है। और अमरीका ने अफगानिस्तान में अमन कायम करने के लिए होने वाले मुज़ाकरात में कतर के किरदार की तारीफ की है, जबकि सरज़मीन फ़लस्तीन में सूरत हाल फिर से कशीदा हो गई है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ अल बहर पैलेस में वेनेजुएला के सदर की डिप्टी एग्जीक्यूटिव डॉक्टर डेल्सी एल्विना रोड्रिगेज गोमेज ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको फरोग देने के वसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतादिद उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में कल कैबिनेट का हफ्तवार मामूल का इजलास हुआ, जिसके दौरान मुल्क में कोरोना वायरस के पेश नजर लगाई गई पाबंदियों को मरहलावार उठाने के मंसूबे के मुतालिक सुप्रीम काउंसिल फॉर क्राइसिस मैनेजमेंट की रिपोर्ट, मुल्क में कोविड के नए मरीजों की तादाद में कमी और रिकवर होने वालों की तादाद में इजाफे और नेशनल वैक्सीनेशन प्रोग्राम की कामयाबी को देखते हुए फैसला किया गया कि कल 18 जून जुमे से पाबंदियां उठाने के दूसरे मरहले का आगाज कर दिया जाएगा। दूसरे मरहले के दौरान 12 साल से कम उम्र के बच्चों को भी शॉपिंग मॉल्स में जाने की इजाजत होगी। इसी तरह खुली जगहों पर 20 फुल्ली वैक्सीनेटेड अफराद को खेलने की या प्रैक्टिस करने की इजाजत होगी। वजारती काउंसिल ने शुरा काउंसिल के मुतालिक एक कानूनी बिल को भी मंजूरी दी और उसको सिफारिशात के लिए शुरा काउंसिल को भेज दिया। दहशतगर्दी की रोकथाम में कतर के कायदाना किरदार की एक और ताजा मिसाल ये है कि शुरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद और यूएनओ के दफ्तर बराए इंसदादे दहशतगर्दी के लिए सेक्रेटरी जनरल के सेक्रेटरी जनाब व्लादिमीर वोरोनकोव ने दोहा में दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के प्रोग्राम के दफ्तर का इफ्तिताह किया। यूएनओ का यह प्रोग्राम दहशतगर्दी को रोकने और उसकी रोकथाम में पार्लिमानी शराकत के हवाले से काम करता है। ये दफ्तर शूरा काउंसिल और अक़वाम मुत्तहिदा के दरमियान किए गए एक मुआहदे के तहत खोला गया है। इस दफ्तर का सदर मकाम कतर होगा और इसकी सरगर्मियों के जरिए पूरी दुनिया के मुल्कों की पार्लिमानों को कवर किया जाएगा। इस मौके पर तकरीर करते हुए शुरा काउंसिल के स्पीकर ने कहा कि दोहा में इस दफ्तर का इफ्तिताह अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी की जानिब से दहशतगर्दी की रोकथाम में कतर के नुमायां किरदार का एतराफ है। उन्होंने कहा कि साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की क़यादत में कतर दहशतगर्दी की उसकी तमाम सूरतों में रोकथाम के लिए नुमायां किरदार अदा कर रहा है। खलीजी मुल्कों के दरमियान आपसी ताउन को मजबूत बनाने के लिए नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी की क़यादत में कतरी वफ़द ने रियाज में होने वाले खलीजी वजारती इजलास में शिरकत की। वजारती काउंसिल का ये 148वां सेशन था जो रियाज में वाक़े जीसीसी के जनरल सेक्रेटेरिएट में मुनाकिद हुआ। खलीजी वजारती काउंसिल ने दोहा में होने वाले अरब वज़राए ख़ारजा के इजलास के नताइज को वेलकम कहा और जोर देकर कहा कि सूडान और मिस्र की वाटर सिक्योरिटी अरब नेशनल सिक्योरिटी का अटूट अंग है।
کونسل نے دریائے نیل کے پانیوں پر ان دونوں ملکوں کے حق کے ساتھ کسی بھی طرح کی چھیڑ چھاڑ کو مسترد کر دیا۔ ریاست قطر نے اسلامی تعاون تنظیم کی دوسری اسلامی سربراہ کانفرنس برائے سائنس اور ٹیکنالوجی میں شرکت کی ہے۔ ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے منعقد ہونے والی اس کانفرنس میں وزیر برائے ٹرانسپورٹ اور کمیونیکیشن جناب جاسم بن سیف السلیطی نے قطری وفد کی قیادت کی۔ اپنی تقریر میں انہوں نے کہا کہ قطر ایسے تمام انیشیٹوز کی سپورٹ کرتا ہے جن سے کورونا وبا کی روک تھام کے لیے اسلامی تعاون تنظیم کا مشترکہ عمل مستحکم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ قطر سائنس، ٹیکنالوجی اور انوویشن کے شعبوں میں ہر اعتبار سے سپورٹ کرتا ہے تاکہ ممبر ملکوں میں سماجی اور معاشی ترقی جاری رہے اور مختلف میدانوں میں اسلامی تعاون اور یکجہتی مضبوط ہو۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ وزیر بلدیات و ماحولیات ڈاکٹر عبداللہ بن عبدالعزیز بن ترکی السبیعی نے کہا ہے کہ قطر ہمیشہ سے اس بات کے لیے کوشاں رہا ہے کہ وہ سوکھے پن اور بنجر پن کی روک تھام کے لیے مشترکہ بین الاقوامی کام کے سسٹم میں ایک ایکٹیو پارٹنر ہو۔ ڈیزرٹیفیکیشن یا بنجر پن کی روک تھام کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے ہر سال 17 جون کو منائے جانے والے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ ماحولیات سے متعلق کثیر رکنی عالمی معاہدوں کے تحت انٹرنیشنل کوآپریشن کے ذریعے ڈیزرٹیفیکیشن اور سوکھے پن سے ریلیٹڈ ایشوز اور ان کے اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے اقوام متحدہ کی گلوبل کمپیکٹ لیڈرز سمٹ میں قطر کی نمائندگی کی ہے۔ یہ سربراہ اجلاس ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے منعقد ہوا۔ جناب المریخی نے اپنی تقریر میں کہا کہ قطر ایک زیادہ عدل و انصاف اور چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کی زیادہ صلاحیت رکھنے والی دنیا کے قیام کے لیے مقررہ مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کی جانے والی تمام علاقائی اور عالمی کوششوں میں شریک ہے اور مسلسل اپنا حصہ ڈالتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قطر پائیدار ترقی کے حصول کے لیے قومی ویژن 2030 کے مطابق اپنی ترقی کا سفر جاری رکھے گا۔ افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی ایلچی جناب زلمائی خلیل زادہ نے کہا ہے کہ افغانستان کی مختلف پارٹیوں کے درمیان مذاکرات کو جاری رکھنے میں قطر کا کردار بہت اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات کو آسان بنانے میں قطر کا اہم اور فعال کردار ہے اور مقبوضہ فلسطینی علاقوں سے ایک بار پھر کشیدگی اور تشدد کی خبریں آ رہی ہیں۔ درجنوں یہودی آبادکار قابض فوجی دستوں کے سخت حفاظتی پہرے میں مسجد اقصی کے کمپاؤنڈ میں زبردستی داخل ہو گئے، جس کے بعد سے ماحول کشیدہ ہو گیا ہے۔ اسرائیل نے غزہ کے کئی علاقوں پر گولہ باری بھی کی ہے اور فلسطینی مزاحمتی گروپوں نے عہد کیا ہے کہ وہ اسرائیل کی جارحیت کا مقابلہ کریں گے۔ آج کے پہلے نشریے کے اختتام سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے ساتھ وینزویلا کی نائب صدر نے ملاقات کی ہے، جس کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان قائم تعلقات اور ان کو مستحکم کرنے کے وسائل پر غور کیا گیا۔ قطر کی کیبنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ کورونا وائرس کے پیش نظر لگائی گئی پابندیوں میں جمعہ 18 جون سے مزید نرمی کی جائے گی۔ دوحہ میں ہونے والے عرب وزرائے خارجہ کے اجلاس کے نتائج کا خلیجی ملکوں کی جانب سے خیر مقدم کیا جا رہا ہے۔ اور امریکہ نے افغانستان میں امن قائم کرنے کے لیے ہونے والے مذاکرات میں قطر کے کردار کی تعریف کی ہے، جبکہ سرزمین فلسطین میں صورتحال پھر سے کشیدہ ہو گئی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور محمد حسن سودانی کو اجازت دیجیے۔